अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 27 अक्टूबर 2022 है और आज दिन है जुमेरात का। नाज़रीन किराम, अरशद शरीफ की शहादत का मामला उलझता जा रहा है। अरशद शरीफ की शहादत के हवाले से पिछले 4 दिनों के अंदर मुख्तलिफ तरह की कहानियाँ सामने आई हैं। इब्तिदा में यह कहा गया कि अरशद शरीफ को एक्सीडेंट के अंदर उसका हादसा हुआ है, वो शहीद हो गए हैं। पाकिस्तान के मीडिया पर काफ़ी घंटे ये कहानी और ये स्टोरी चलती रही कि अरशद शरीफ का बैरून मुल्क एक्सीडेंट हुआ है, हादसा हुआ है जिसमें वो शहीद हो गए हैं। फिर बाद में पता चला कि अरशद शरीफ को वहाँ पर फायरिंग की वजह से मारा गया है, यानी फायरिंग हुई है जिसकी वजह से वो शहीद हुए हैं। फिर कीनिया की पुलिस का स्टेटमेंट सामने आया कि अरशद शरीफ मिस आइडेंटिटी की वजह से मारे गए हैं, यानी गलत फहमी की बुनियाद पर वो मारे गए हैं। और कीनिया की पुलिस ने स्टेटमेंट में ये बात लिखी कि चूंकि एक बच्चा अगवा हो गया था और उसके साथ गाड़ी भी चोरी हो गई थी, तो उस गाड़ी और बच्चे की तलाश थी कि अचानक अरशद शरीफ की गाड़ी को रोका गया और यह भी कहा गया कि उसकी गाड़ी को रोकने का कहा गया लेकिन उनकी गाड़ी नहीं रुकी। तो फिर मिस आइडेंटिटी की वजह से वो फायरिंग हुई जिसकी वजह से अरशद शरीफ शहीद हो गए। फिर नाज़रीन किराम, कीनिया के मीडिया ने सुराग लगाना शुरू किया और कीनिया का जो मीडिया है खुशकिस्मती से वो पाकिस्तान के मीडिया से ज़्यादा आज़ाद है। तो कीनिया के मीडिया ने सुराग लगाया और सवालात की बुछाड़ खड़ी कर दी और ये साबित किया कि अरशद शरीफ को जो वहाँ की पुलिस ने मारा है ये मिस आइडेंटिटी की वजह से नहीं मारा, बल्कि अरशद शरीफ को टारगेट किलिंग की वजह से मारा है। ये कीनिया की मीडिया ने दावा किया और अब तक ये दावे सामने आ रहे हैं कि अरशद शरीफ को जो कीनिया के मीडिया के बकौल उनको करीब से फायरिंग की गई, क्योंकि गाड़ी उनके पास एक ऐसी थी जो कि वहाँ पर वीआईपी शख्सियात इस्तेमाल करती हैं। V8 गाड़ी थी और जिस जगह पर अरशद शरीफ बैठे हुए थे पैसेंजर सीट पर, उस तरफ गोलियां लगती हैं लेकिन जो ड्राइवर है वो बच भी जाता है, उसको गोलियां भी नहीं लगती, किसी गाड़ी के टायर को भी गोलियां नहीं लगती। तो जिससे ये बात साबित होती है कि गाड़ी के ऊपर जो फायरिंग है वो मुमकिन तौर पर कीनिया की मीडिया के मुताबिक बाद में की गई है और अरशद शरीफ को करीब से गोलियां मारी गई हैं। ये कीनिया के मीडिया की स्टोरी थी और अभी तक कीनिया के मीडिया इस हवाले से मजीद मुख्तलिफ चीज़ें बता रहे हैं। नाज़रीन किराम, अब रात को एक और बड़ा धमाका हुआ है पाकिस्तान के अंदर। अब नाज़रीन किराम, रात गए पाकिस्तान के अंदर अरशद शरीफ के केस में एक नया मोड़ सामने आया है। जो इमरान खान की जमात से ताल्लुक़ रखने वाले फैसल वाउडा हैं, जो इमरान खान की जमात में बहुत करीबी इमरान खान के समझे जाते थे और ये इमरान खान की जमात से MNA भी रहे, कराची से इनका ताल्लुक़ रहा और ये सेनेटर भी रहे। फिर इनको दोहरी शहरियत पर नाइल भी कर दिया गया और इस वक्त भी इनका केस अदालत में लगा हुआ है। रात गए फैसल वाउडा ने एक ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जिसके बाद अरशद शरीफ की जो कहानी है या उनका जो कत्ल है, शहादत है, उसमें एक नया मोड़ आया है। और फैसल वाउडा की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है इस पर मैं अगले व्लॉग में बात करूंगा कि उसका हदफ क्या था। लेकिन अरशद शरीफ के हवाले से जो फैसल वाउडा ने अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, उसने ये कहा कि अरशद शरीफ को मारा गया है और ये भी कहा कि करीब से गोलियां लगी हैं और ये भी कहा कि उसको कुछ साजिशियों ने फंसाया है और ये भी कहा कि अरशद शरीफ को कुछ साजिशियों ने उस बयानिए पर मजबूर किया जो बयानिया है ही साजिश पर मबनी। अरशद शरीफ उस बयानिए के साथ खड़ा हो गया और फिर उसे कुछ साजिशियों ने ही पाकिस्तान से बाहर भिजवाया और फिर दुबई से भी उसको कुछ साजिशियों ने बाहर भिजवाया। और यह भी कहा कि मेरा अरशद शरीफ से रब्ता था आखिर तक और अरशद शरीफ को मैंने ही स्टैब्लिशमेंट के जरिए से राब्ते करवा के बाहर भिजवाया था। ये भी फैसल वाउडा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एतराफ़ किया। और फिर उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में इस हवाले से मैं मज़ीद चीज़ें भी सामने रखूँगा। लॉन्ग मार्च के हवाले से भी उन्होंने बातें की हैं, वो मैं अगले व्लॉग में बताऊँगा। तो ये जो वाक़या सामने आया है फैसल वाउडा का, इसको लेकर हकूमती एहलकार और हकूमती कैंप बड़ा पुरजोश है। और आप कल जो वह मामला हुआ है फैसल वाउडा का, वहाँ आप टाइमिंग चेक करें कि फैसल वाउडा की जो अरशद शरीफ के हवाले से, शहादत के हवाले से जो बातें थीं, वही बातें कुछ देर के बाद राना सनाउल्लाह शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में दोहराता है और ये कहता है
کہ اس سے تو یہی لگتا ہے کہ عمران خان اس کا ذمہ دار ہے۔ پھر ناظرین کرام، نواز شریف نے فیصل واؤڈا کی پریس کانفرنس ختم ہونے کے کچھ ہی دیر بعد میڈیا ٹاک کی، اور اس میں بھی انہوں نے کہا کہ فیصل واؤڈا کی جو گفتگو ہے یہ بڑی اہم ہے اور اس پر پوری تحقیقات ہونی چاہیے۔ ناظرین کرام، فیصل واؤڈا کی جو گفتگو ہے اس پر تحریک انصاف کی جانب سے فوری رد عمل سامنے آیا اور فیصل واؤڈا کو شو کاس نوٹس جاری کر دیا۔ ابھی جو فیصل واؤڈا کی پریس کانفرنس تھی، اس حوالے سے تحریک انصاف کے لوگوں نے کہا کہ ہمیں پتہ چلا تھا کہ فیصل واؤڈا کوئی پریس کانفرنس کر رہے ہیں، لیکن ہماری جماعت میں سے کوئی بھی شخص اگر فیصل واؤڈا کو فون کرتا تو یہ اس کو بزی کر دیتے، یہ اس سے کسی سے رابطہ نہیں کیا، نہ ہی انہوں نے عمران خان سے رابطہ کیا، بلکہ بتایا جا رہا ہے کہ ان سے پریس کانفرنس کسی نے کروائی ہے۔ اور پھر ناظرین کرام یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ جو پی ٹی وی ہے، پاکستان کا سرکاری ٹیلی ویژن، اس پر پچھلے 6 مہینوں سے نہ تو عمران خان کو دکھایا جاتا ہے، نہ ہی عمران خان کے کسی بھی جماعت کے شخص کی کوئی بھی گفتگو یا پریس کانفرنس دکھائی جاتی ہے۔ لیکن رات حیرت انگیز طور پر پاکستان کے سارے میڈیا پر فیصل واؤڈا کی پریس کانفرنس کی کوریج بھی ہوئی، اور پھر فیصل واؤڈا کی پریس کانفرنس سے پہلے غریدہ فاروقی، ہینا بٹ جو کہ نون لیگ سے تعلق رکھتی ہیں، ان دونوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا کہ آج عمران خان کو بڑا سرپرائز ملنے والا ہے، اور جو ارشد شریف کا کیس ہے اس میں جو پی ٹی آئی الزامات لگا رہی ہے ان کے اندر سے ہوا نکلنے والی ہے۔ تو یوں ناظرین کرام، اس کہانی کی جو ساری حقیقت ہے وہ کھل کر سامنے آ گئی کہ فیصل واؤڈا نے جو باتیں کی ہیں، ایک تو اس کہانی میں نیا موڑ آیا ہے۔ اب سوشل میڈیا پر بڑا زبردست رد عمل آیا اور فیصل واؤڈا کی جو پریس کانفرنس ہے وہ 10-15 منٹوں میں ادھیڑ کر رکھ دی گئی۔ لوگوں نے کہا کہ ہمیں پتہ ہے تم نہیں بول رہے ہو، کوئی اور بول رہا ہے۔ اور پاکستان کے ایک صحافی ہیں صدیق جان، انہوں نے لکھا کہ نون لیگ کو اپنا چھٹا ابو مبارک ہو کہ ایک نیا ابو ان کو مل گیا ہے۔ نون لیگ والے فیصل واؤڈا کی پریس کانفرنس کو لے کر بڑا اس کو بیان کرتے رہے۔ تو بہرحال ناظرین کرام، اب رانا ثناءاللہ سے پہلے آپ جانتے ہیں کل یہ بات کہہ چکے ہیں کہ ہمیں وہ سونے کی سمگلنگ کو بھی دیکھنا ہے۔ ارشد شریف شہید کے اوپر ارشد شریف شہید کی جو کیس ہے اس کے اندر سونے کی سمگلنگ کو بھی انوالو کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، ظلم کی انتہا دیکھیں، آسمان بھی اس واقعے کو دیکھ کر رو پڑا ہوگا، اور زمین میں تو بسنے والے پاکستان کے ہر شہری رو رہے ہیں۔ کینیا جو کہ پاکستان سے کتنا دور ہے، وہاں کے صحافی اس ظلم کے اوپر رو رہے ہیں کہ کتنا بڑا ظلم ہوا ہے۔ آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ آج ارشد شریف کا، جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں 4-5 گھنٹے کے بعد ارشد شریف کا جنازہ ہے 2 بجے، دن 2 بجے فیصل مسجد میں، اور اس وقت عدالت کے اندر ارشد شریف کی پیشی ہے۔ یعنی عدالت میں ارشد شریف پر 16 FIR کاٹی گئی تھیں۔ وہ جو 16 FIR کٹی تھیں وہ بغاوت کی وجہ سے تھی کہ ارشد شریف بغاوت پر اکسا رہا ہے، باغی ہے، غدار ہے۔ جس دن ارشد شریف کا جنازہ ہے اسی دن عدالت میں ارشد شریف کا قتل، ارشد شریف کی بغاوت کا کیس لگا ہوا ہے، جو FIR کٹی تھی، اور وہ عدالت میں آج پیشی کیسے بھگتے گا؟ تو لوگوں نے کہا کہ تابوت اس کا آیا ہوا ہے، اسے زنجیروں میں جکڑ کر عدالت میں لے آؤ، اور اس شہید کو، اس کی میت کو، اس کا جو کیس ہے اس کی سماعت کرو اس کے سامنے۔ تو یہ پاکستان کے اندر ظلم کی انتہا ہے۔ 16 FIR کٹی تھیں، جنہوں نے کٹوائی تھیں وہ سب واضح ہے، جنہوں نے فورس کیا تھا وہ سب واضح ہے، اور اب کہانی کو نیا رخ دیا جا رہا ہے۔ کچھ لوگوں کا دعویٰ ہے کہ عمران خان کو پوری طرح سے اس میں پھنسانے کا منصوبہ تیار کر لیا گیا ہے۔ ناظرین اکرام، ظلم ہوتا ہے، ظلم کی ایک حد ہوتی ہے، ایک لمٹ ہوتی ہے، اور اللہ رب العزت جب ظلم کسی پر دیکھتے ہیں تو اللہ کا عرش ہل جاتا ہے، اور پھر ظالموں کو ایسی عبرتناک سزا ملتی ہے کہ قیامت تک کے لیے لوگوں کے لیے عبرت کا مقام بن جاتا ہے۔ لیکن ظالم شاید پھر بھی باز نہ آئیں، انہیں آخرت میں جہنم کا آخری ٹھکانہ نصیب ہوگا۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے سبسکرائب کر لیں۔ ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے فالو کریں، لائک کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔